परी मेरे साथ रहेगी हमेशा। ये औलाद हमेशा पराई ही रहती और अपने बाप के नाम से पहचानी जाती। एक तरफ बेताबी, जुनून, तड़प है, ख्वाहिश है, और दूसरी तरफ ऐसे सादी सी आंख। बनती तो हमारी भी बहुत थी, तुमने दिल से उतार दिया। नजरों से उतरे हुए लोग दिल से भी उतर जाते हैं। खुशी की माँ उसके घर पर जाती है और कहती है कि अपनी बेटी की जिम्मेदारी हमें दे दो, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि तुम्हारा जल्द से जल्द घर बस जाए। लेकिन साफ साफ कुछ वक्त मना कर देगी। दूसरी तरफ हारून को उसकी माँ कहेगी कि जो भी कर लो, आखिरकार औलाद अपने बाप के नाम से ही पहचानी जाती है। दूसरी तरफ सोनिया को अपनी मोहब्बत रह रह कर याद आती है, तो वो बार बार हारून को रिमाइंड करवाती है, जबकि हारून उसे स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब देता है, दिल से उतरे हुए लोग कभी नज़रों में नहीं आते, इसलिए तुम अपना खाता तो गुल ही समझो। कभी भी तुम मेरी नज़रों में वो मुकाम नहीं बना सकती, क्योंकि तुम्हारी क्रिमिनल सोच ने मुझे अपनी राय बदलने पर मजबूर कर दिया था। और ये बात हारून की बिल्कुल सच थी। खुशबख्त से मिलने के बाद उसे अंदाज़ा हुआ था कि जिस सोच का और जिस कैलिबर का वो मालिक है, बिल्कुल खुशी उस पर पूरी उतरती है। और ज़िंदगी में उसने क्या खोया है और वो इतनी उदास है। हारून की शख्सियत उसे मुकम्मल कर सकती है। लेकिन खुशी शायद हारून के बारे में कुछ ना भी सोचती, लेकिन हारून उसे पसंद तो था। वो दिल ही दिल में पसंद तो करती थी, लेकिन इस लिहाज से नहीं कि उससे उसकी शादी हो जाए। ऐसे अच्छे इंसान के लिहाज से वो उसे पसंद करती थी। दूसरी तरफ खुशी का बाप अपनी की गई गलतियों और कोताहियों की माफ़ी मांगता है खुशबख्त से, और कहता है कि हमने तुम्हारी शादी में बहुत जल्दबाजी कर दी, जिस वजह से तुमने छोटी सी उम्र में बहुत सारी तकलीफ़ और दुख उठाए हैं। मेरी बेटी, मुझे माफ़ कर दो। ज़िंदगी मौत का कुछ पता नहीं, मेरे दिल पर बहुत बड़ा बोझ था, इसलिए मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। खुशबख्त जैसे ही अपने बाप के मुंह से ये अल्फाज सुनती है तो रोने लगती है और कहती है कि बाबा, ये मेरा नसीब था, इसलिए आप खुद को कोसना बंद कर दे। दूसरी तरफ फारस की हरकतें वैसी की वैसी ही रहती हैं। माहम को बात बात पर टॉर्चर करना और उसे बातें सुनाना उसका फेवरेट मशगला बनता जा रहा था, जबकि बार बार माहम उसे इग्नोर करती थी। अब तो फारस को रह रह पे कर गुस्सा आता है उस हारून पर। उसे लगता है कि उसकी ज़िंदगी में ख़राब करने वाला कोई और नहीं, उसका बड़ा भाई हारून मलिक है, जिसने माहम को इतनी शय दी है कि वो उसी के सर पर चढ़कर नाच रही है। नहीं तो माहम की इतनी जुर्रत नहीं थी कि मेरे आगे ज़बान चला सकती। अब वो अपने आप को अहमियत देती है तो मुझे तकलीफ़ होती है। फारस इस बात का जिक्र अपने माँ बाप से भी कर चुका था, जबकि बहुत अच्छे से हारून समझ चुका था कि ये नार्सिसिस्ट है, इसलिए इससे दूर रहना ही माहम के लिए बेहतर है। दूसरी तरफ हारून को बहुत खुशी है कि खुशी उसके लिए मान चुकी है, यानी खुशबख्त ने शादी के लिए हाँ कर दी। आखिरकार खुशबख्त शादी के लिए क्यों ना हाँ करती। हारून का प्रपोज़ल उस वक्त आया था जब बहुत ज़्यादा परेशान थी खुशबख्त, किसी और की वजह से नहीं बल्कि अपनी दोस्त सीमा और हसीब की वजह से। उसे लगता था कि अगर मैंने शादी ना की तो हसीब मेरी जान कभी भी नहीं छोड़ेगा और सीमा का घर बर्बाद से बर्बाद तर होता जाएगा। मेरी इकलौती दोस्त है जो मेरे बारे में अच्छा नहीं सोचती। मुझे उसकी राय तब्दील करने के लिए हारून मलिक से शादी करनी होगी। खुशी अपनी ज़िंदगी का साथी चुनने के लिए एक दफ़ा फिर तो नहीं जल्दबाजी कर रही, लेकिन हारून मलिक जैसा इंसान भी उसे मिलना कोई गनीमत से कम नहीं है, क्योंकि जहाँ तक खुशबख्त ने उसे जज किया है वो उसकी उम्मीदों पर पूरा उतर रहा था। दूसरी तरफ हसीब का जो भी मसला मसाइल निकल चुका था, इसी मुश्किल हालात में उसने हाथ ज़रूर पकड़ा हारून का, लेकिन हारून उसकी ज़िंदगी संवारेगा। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग बात तब होती है जब खुशबख्त जाती है तो उसका टाकरा एक दफ़ा फिर माहम से हो जाता है। तो वो माहम को समझाती है कि तुम्हें अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए अपने ऊपर बहुत सारी पाबंदियाँ लगानी होगी। जिस तरह मैंने अपनी ज़िंदगी ख़राब की है, मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी ज़िंदगी ख़राब हो। जबकि माहम बता चुकी थी हारून की वालदा को कि जिसको पसंद करके बैठा हुआ है हारून मलिक, वो कोई आम लड़की नहीं है बल्कि वो तलाक याफ्ता भी है। ये बात सुनते ही हारून की माँ का तो मूड ऑफ हो जाता है। उसे लगता है कि जैसे माहम ने कोई झूठ बोला हो, लेकिन हारून से जब वो कन्फर्मेशन करती है तो उसे सारी सच्चाई पता चल चुकी होती है। दूसरी तरफ खुशबख्त जैसे ही मिलती है हारून से तो इस बात का जिक्र करती है कि मेरी एक शर्त है तुमसे शादी करने की, मेरी बेटी मेरे साथ रहेगी। तो ये बात सुनकर हारून बहुत हैरान होता है। उसे उम्मीद भी नहीं थी कि उससे बात माहम इस तरह की कर चुकी होगी, जबकि वो तो उसने कभी ये सोचा ही नहीं था कि वो उसकी बेटी को
کے بغیر اسے قبول کرے گا۔ اس کی سوچ ایسی نہیں تھی جیسی کہ خوش بخت نے سمجھی تھی۔ لیکن سب سے مزے کی اور سب سے انٹرسٹنگ بات تو یہی ہوتی ہے جب ہارون ملک کڑی پکوڑا لے کر جا کر پرپوز کرتا ہے۔ دوسری طرف اس کا جو بھی دوست تھا وہ کڑی بار بار چیک کرنے کے بہانے لگاتا ہے، جبکہ وہ بار بار اسے منع کرتا ہے کہ ایسا مت کرو۔ جیسے ہی حسیب آتا ہے تو خوشی کو بہت زیادہ غصہ آتا ہے۔ اسے بار بار سیما کی وہ باتیں یاد آتی ہیں جو اس پر گھٹیا الزام لگا کر گئی تھی، تو وہ حسیب پر سارا غصہ نکالتی ہے اور کہتی ہے ساری زندگی کبھی کسی نے میرے کریکٹر پر انگلی نہیں اٹھائی، لیکن تم جیسے آوارہ میرے کزن نے اور تمہاری بیوی نے میرے کریکٹر پر انگلی اٹھائی ہے، جبکہ سارے کے سارے قصوروار تم تھے۔ سیما صرف انسیکیور ہے، آخر کیوں نہ ہو؟ جس کا خاوند اسے پسند ہی نہ کرتا ہو، اسے بار بار اگنور کر رہا ہو، اس کے دل میں ایسی شک و شبہ والی بات تو ہوتی ہے۔ پھر حسیب ڈائریکٹ بات پر آ جاتا ہے اور اسے کہتا ہے میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ میں نے تم سے بچھڑنے کے بعد اس بات کا اندازہ لگایا کہ تم میرے لیے ہی بنی تھی اور میں تمہارے لیے۔ مجھے پتہ ہے تم مجھے پسند کرتی ہو، کبھی دل سے نہیں نکال سکی، اسی لیے تمہارا گھر خراب ہوا ہے۔ تو جب یہ ساری باتیں خوش بخت سنتی ہے تو اس کے سامنے ہاتھ جوڑتی ہے اور کہتی ہے کہ دفع ہو جاؤ یہاں سے، تمہارے دماغ میں اتنا زیادہ خناس بھرا ہوا تھا، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ تم نے کیا سوچا کہ میں نے اپنا گھر بسانے کی کوشش نہیں کی؟ سب سے بڑی بات ہے کہ سیما تم سے بہت محبت کرتی ہے، جبکہ میرا پارٹنر مجھ سے محبت نہیں کرتا تھا، اس وجہ سے پھر بھی میں نے اپنا گھر بسانے کی کوشش کی، اور تمہیں لگ رہا ہے کہ میں نے تمہاری وجہ سے اپنا گھر نہیں بسایا؟ کیا اتنی زیادہ تم نے خوش فہمیاں پال رکھی ہیں؟ تو ایک عدد تھپڑ بھی جڑ دیتی ہے اس کے منہ پر اور کہتی ہے کہ یہ تھپڑ تمہیں ساری زندگی یاد رہے گا، کیونکہ یہ تھپڑ میرا مارنا ضروری تھا۔ جو تم نے غلط فہمیاں اپنے دماغ میں ڈالی ہیں اور شادی شدہ ہوتے ہوئے تم نے ایک عورت کے ساتھ چیٹنگ کی ہے، تم سوچ بھی کیسے سکتے تھے کہ میں تم جیسے آدمی کو اپنی زندگی میں لاؤں گی، جبکہ تم جیسے کی وجہ سے میں ایک دفعہ پہلے بھی دھوکہ کھا چکی ہوں۔ مجھے تم میں اور اس میں کوئی فرق نظر نہیں آتا، فرق صرف اتنا تھا کہ وہ بہت مالدار تھا، جس کو اپنے مال کے گھمنڈ پر اس نے ساری زندگی مجھے ایک نوکرانی کی حیثیت سے رکھا، اور تم میں بھی کوئی فرق نہیں، تم بھی تو اپنی بیوی کے ساتھ وہی کچھ کر رہے ہو، تمہارے دل دماغ پر میں چھائی ہوئی ہوں اور تم اس کے ساتھ چیٹنگ کر رہے ہو اور اوپر سے دعویٰ کرتے ہو کہ تم اس کے شوہر ہو۔ چلے جاؤ یہاں سے، مجھے دوبارہ کبھی اپنی شکل مت دکھانا، اور یہ بھی بھول جاؤ کہ میں تمہاری کزن تھی یا کبھی دوست رہی تھی۔ دوسری طرف سیما جیسے ہی حسیب کے پاس پہنچتی ہے تو وہ بتا دیتی ہے کہ وہ خوش بخت کو ساری باتیں کر کے آئی ہے۔ حسیب بہت غصہ کرتا ہے اور کہتا ہے اس لیے میں تمہیں نہیں بتانا چاہتا تھا، لیکن تم نے وقت سے پہلے ہی اندازہ لگا لیا اور صحیح نتیجے پر پہنچ چکی ہو۔ میں تمہیں پسند نہیں کرتا۔ جیسے ہی خوشی میری زندگی سے گئی تھی اس کے بعد مجھے اس کی ویلیو کا اندازہ ہو چکا تھا اور مجھے روز تمہارے ساتھ رہتے ہوئے گھٹن محسوس ہوتی تھی۔ یہ ساری بات سیما سنتی ہے اور کہتی ہے کہ تم نے کیسے سوچا کہ تم میری زندگی خراب کرو گے اور میں تمہارے گریبان تک نہیں پہنچوں گی؟ تمہیں اس لیے انسیکیورٹی ہو رہی ہے کہ میں نے جا کر سب کچھ کیوں بتایا خوش بخت کو، اور خوش بخت کو میں نے جو کہا ہے میں نے بالکل ٹھیک کہا ہے۔ حسیب کو بہت غصہ آتا ہے کہ میں سیما کا منہ توڑ دوں، اس نے کیسے خوش بخت سے اس طرح کی گھٹیا اور فضول باتیں کی ہے، لیکن وہ کچھ نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ اب سیما کسی بات سے پیچھے نہیں ہٹنے والی۔ اب تو حسیب کا برا حال ہونے والا ہے کیونکہ اس کے دونوں ہاتھ ہی بند چکے ہیں۔